बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटे बेटी, वेलकम टू माई चैनल। आज की वीडियो का अनुमान है कि हाथी वालों के साथ क्या हुआ। यमन व हबशा का बादशाह अबरा था। बादशाह का नाम अबरा बिन हाकम था। इधर से अबरा लिखा है, हमने वो पुरानी किताबों में पढ़ा था। अबरा बिन हाकम था। इसने शहर सनआ में एक गिरजाघर बनाया था और इसकी ख्वाहिश थी कि हज करने वाले मक्का मुकरमा के बजाय सनआ में आएँ और इसी गिरजाघर का तवाफ करें और यहीं हज का मेला हुआ करे। यानी जैसे इधर रश लगता है ना लोगों का, इधर मेला हुआ करे हमारे गिरजाघर में। अरब खसूसन क्रैशियों को ये बात बहुत शाक गुजरी। चुनाचे यानी क्रैशियों को, मक्का वालों को ये बात नागवार है कि हम क्यों उधर जाएं गिरजाघर में, हमारे पास तो काबा है। चुनाचे क्रैश के कबीला बनू कनाना के एक शख्स ने आपे से बाहर होकर गुस्से में आकर वो सना का सफर किया। उसने वो गिरजाघर में चला गया और अबरा के गिरजाघर में दाखिल होकर वहाँ पेशाब कर दिया, पखाना कर दिया। उसके दरद्वार को जाजस से भर दिया, यानी गंदगी से भर दिया उसके दरद्वार को जो गिरजाघर था। इस हरकत पर अबरा बादशाह का बहुत तैश आया। उसे पता चला था, वो गुस्से में आ गया। उसने काबा मुअज़्ज़मा को ढा देने की कसम खा ली। फिर उसने काबा पर हमला करने की ठान ली और इस इरादा से अपना लश्कर लेकर रवाना हो गया। इस लश्कर में बहुत से हाथी थे और इनका पेश रो एक बहुत बड़ा पैकर हाथी था। एक सरदार हाथी था जो उनका जंट था सब हाथियों का, जिसका नाम महमूद था, महमूद हाथी। अबरा ने अपनी फौज लेकर मक्का मुकरमा पर चढ़ाई कर दी, यानी हाथियों की फौज लेकर मक्का पर हमला कर दिया और अहले मक्का के सब जानवरों को अपने कब्जे में ले लिया। जितने भी अहले मक्का के जानवर थे बाद चल फिर रहे थे, सबको कब्जे में ले लिया, जिसमें अब्दुल मुतलब के ऊँट भी थे। हज़रत अब्दुल मुतलब जो थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान थे, उनके ऊँट भी चल रहे थे, उनको भी लेगा। तो यही अब्दुल मुतलब जो हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हैं, खाना काबा के मतवली और मक्का के सरदार भी थे। मक्का के सरदार भी थे, खाना काबा के मतवली भी थे। तो ये बहुत ही रोबदार और नहायत ही जसीम बा शिकवा आदमी थे। ये अबरा के पास आए, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अबरा के पास गए। अबरा ने इनकी बहुत तज़ीम की और आने का मकसद पूछा तो आपने फरमाया, मेरा मतलब ये है कि तुम मेरे ऊँटों को मुझे वापस दे दो। हज़रत अब्दुल मुतलब ने फरमाया कि आप मेरे ऊँट मुझे वापस कर दे जो आप ले गए हैं। तो ये सुनकर अबरा ने कहा, मुझे बड़ा तजब हो रहा है कि मैं, अजीब बात है कि मैं तो खाना काबा को ढाने के लिए सोच रहा हूँ, फौज लेकर आए, तो आप कह रहे मेरे ऊँट वापस कर दो। ये बात किधर को गई? तो आपने इसके बारे में तो कुछ मुझसे नहीं कहा। यानी अबरा ने कहा कि आपने वो मक्का मुकरमा के बारे, खाना काबा के बारे में तो कुछ नहीं कहा, उस पर क्यों मना कर रहे हैं? ऊँट लेने आ गए आपको, अपने ऊँटों की पड़ गई, सिर्फ ऊँटों का मुतालबा कर रहे हैं। तो हज़रत अब्दुल मुतलब ने फरमाया, मैं अपने ऊँटों का ही मालिक हूँ, या मैं जिस चीज़ का मालिक हूँ मैंने वही मुतालबा करना है। यानी मैं ऊँटों का मालिक हूँ, खाना का मालिक नहीं हूँ, इसलिए ऊँटों के लिए कह रहा हूँ। खाना काबा का जो मालिक है वो खुद इसकी हिफाजत फरमाएगा। यानी खाना काबा मालिक तो अल्लाह ताला, वो खुद इसकी हिफाजत फरमा लेगा, मुझे इसकी कोई फिक्र नहीं। अबरा ने आपके ऊँटों को वापस कर दिया, उसने वापस कर दिए ऊँट। तो फिर आपने कुरैश से फरमाया कि तुम लोग पहाड़ों की घाटियों और चोटियों पर पनाह गज़ीन हो जाओ। हज़रत अब्दुल मुतलब ने फरमाया कि आप चले जाओ, आप भी पहाड़ियों पर चले जाओ, जो लोग पहले चलेंगे उनके पीछे आप भी चले जाओ। चुनांचे कुरैश ने आपके मशवरा पर अमल किया। इसके बाद अब्दुल मुतलब ने काबा का दरवाज़ा पकड़कर बारगाह इलाही में काबा की हिफाजत के लिए खूब रो रो कर दुआ मांगी और दुआ से फारिग होकर आप भी अपनी कौम के साथ पहाड़ी की चोटी पर चढ़ गए। अबरा ने सुबह तड़के अपने लश्करों को लेकर काबा मुकद्दसा पर धावा बोल दिया। सुबह सवेरे अगले दिन उसने हमला कर दिया खाना काबा पर। यानी तो और हाथी को चलने के लिए उठाया
ہاتھیوں کو اٹھایا بھی چلو اٹھو حملہ کرو، لیکن ہاتھیوں کا پیش جو محمود جو سب سے بڑا تھا وہ کعبہ کی طرف نہ چلا، یعنی ہاتھی چلے ہی نہ، وہ بڑا جو جنٹ تھا اس نے باقیوں کو کہنا تھا نا چلو، وہ اٹھا ہی نہ، چلنے کے لیے تیار ہی نہ ہوا، جس طرف سے چلاتے تھے مگر کعبہ مکرمہ کی طرف اس کو چلاتے تھے وہ بیٹھ جاتا، اور کعبہ کے علاوہ جس طرف وہ چلاتے تھے وہ چلتا تھا، مگر خانہ کعبہ کی طرف جب اسے چلاتے تھے وہ جھک جاتے تھے، نہیں چلتا تھا، وہ بیٹھ جاتا تھا۔ اتنے میں اللہ تعالیٰ نے سمندر کی جانور سے پرندوں کا لشکر بھیج دیا، اور ہر پرندے کے پاس 3 کنکریاں تھیں، 2 پنجوں میں 1 چونچ میں، جنہیں ایک پرندوں کا جھنڈ بھیجا اللہ تعالیٰ نے۔ ان پرندوں کا نام ابابیل ہے، اور جن کا ذکر ہے سورۃ فیل میں، ان کے 2 پنجوں میں 1 کنکری، 1 منہ میں چونچ میں، یعنی 3 کنکریاں ہر پرندے کے پاس تھیں، ہر ابابیل کے پاس تھیں۔ ابابیلوں کے لشکر نے ابرا کی فوجوں پر اس زور سے سنگ باری کی، یعنی وہ پتھر برسائے جو چونچوں میں لے کر، پنجوں میں لے کر آئے تھے، وہ ہاتھیوں پر برسانا شروع کر دیے۔ اگرچہ کنکریاں چھوٹی چھوٹی تھیں، کنکریاں چھوٹی تھیں مگر وہ قہر الہی کے پتھر تھے، یعنی وہ عذاب تھا اللہ تعالیٰ کا کہ پرندے جب ان کنکریوں کو گراتے تو سنگ ریزے فیل کے سواروں کے خود کو توڑ کر، سر سے نکل کر، جسم کو چیر کر، ہاتھی کے بدن کو چھیدتے ہوئے زمین پر گرتے، یعنی اتنے خطرناک، اتنے زہریلے وہ کنکریاں چھوٹی چھوٹی تھیں جو پرندوں کے پنجوں میں تھیں۔ وہ جب گراتے تھے ہاتھی پر، تو ہاتھی پر جو سوار تھا، سوار بیٹھا ہوتا ہے، ہاتھی پر سوار بھی تھا، تو سوار کے ساتھ میں خود تھا۔ خود کہتے ہیں وہ ٹوپی نہیں تھی، جنگی ٹوپی اسے خود کہتے ہیں، وہ ٹوپی پر کنکری پڑتی تھی، ٹوپی کو چیرتی ہوئی آگے سے وہ سوار کے سر کو چیرتی ہوئی، اس کے جسم کو چیرتی ہوئی، تو پھر ہاتھی کے جسم کو چیرتی ہوئی نیچے گرتی تھی، تو ہاتھی کا جسم گلنے لگ گیا، تو وہ ہاتھی بھاگ گیا ڈر کر۔ اس طرح ابرا کا پورا لشکر ہلاک و برباد ہو گیا جو اس کنکری سے ہلاک کیا گیا۔ یہ واقعہ جس سال وقوع پذیر ہوا، اس سال کو اہل عرب عام الفیل، ہاتھی والا سال کہنے لگے۔ اس واقعے سے 50 روز بعد حضرت سید علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ اس واقعہ کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرماتے ہوئے ایک سورت نازل فرمائی جس کا نام ہے سورۃ فیل۔ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول۔ اے محبوب، کیا تم نے نہ دیکھا کہ تمہارے رب نے ہاتھی والوں کا کیا برا حال کیا؟ کیا ان کی خفیہ تدبیر کو تباہی میں نہ ڈال دیا، اور ان پرندوں کے لشکر کو بھیج دیا کہ انہیں کنکر کے پتھروں سے ماریں، تو انہیں ایسا کر ڈالا جیسے کھائی ہوئی کھیتی کی پتی۔ اس سے معلوم ہے کرام جیت کی طرح کعبہ معظمہ کی حفاظت کا ذمہ بھی خداوند قدوس نے اپنے ذمہ کرم پر رکھا ہوا ہے کہ کوئی طاغوتی طاقت نہ کرام جیت کو فنا کر سکتی ہے، نہ خانہ کعبہ کو صفحاتی سے مٹا سکتی ہے، کیونکہ خداوند کریم ان دونوں کو محافظ و نگہبان ہے۔ بہن بھائیو، بیٹے اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کر دیں، اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں، اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی سے اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔